वेंटिलेशन को पॉइंट जो है ना आपके मद्दे नज़र रख के तो अपना शेड को प्लान करना है। जो आप देखेंगे कि मैंने सारे केजेस अपने कोई 1 फुट ऊपर ज़मीन से की सतह पे ऊपर रखे हुए हैं। अब आप लाइटिंग देखेंगे तो मैंने कुछ हॉट लाइट्स लगाई हुई हैं जिन्हें वार्म लाइट्स कहते हैं, और कुछ वाइट है। इन दोनों का कॉम्बिनेशन दिया हुआ है मैंने। अगर आप ये वाला देखेंगे तो यहाँ पे मेरे डाइल्यूट्स, स्प्लिट डाइल्यूट्स, पेल फेलोज, फिर पाब्लू अप्लायंस डाइल्यूट्स, ये जो सेक्शन है ये सारा मैंने ब्लू 2 की वर्किंग के लिए किया हुआ है माशाल्लाह। ये पाब्लू सारे लगे हुए हैं। इसके रिज़ल्ट जो हैं वो बहुत ही खूबसूरत वायलेट कलर के पाब्लूज मिलते हैं और वायलेट कलर्स की आपको जो है पेल फेलोज भी मिलते हैं। इसके अभी मुझे बच्चे मिले हैं, 5 में से 2 मुझे जो है विजुअल मिले, लेकिन मेरा एक्सपीरियंस में जो ट्रेज ऊपर है ना वो ज़्यादा हाइजीनिक फ़ायदेमंद है। मैं सबसे यही कहूँगा कि आप लोग पट्टे लेने की कोशिश किया करें, क्योंकि जिस वक्त आप अगस्त सितंबर के अंदर बाइंग करने की तरफ जाते हैं तो उस वक्त रेट भी ऊपर चला जाता है। अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहम्मद अरफान एग्रीकल्चरस। आज हम फाइज भाई की तरफ आए हुए हैं, आपको इनका सेटअप वगैरह विजिट करवाते हैं कि इनके पास कौन कौन सी म्यूटेशन पड़ी हुई। इनके पास मसला 66 पेयर लगे हुए लगभग के डिफरेंट म्यूटेशन में। इससे पहले हमने फाइज भाई का छोटा सा इंटरव्यू कंडक्ट किया है। अगर आपको फाइज भाई की जर्नी के बारे में जानना है, स्टार्टअप कहाँ से लिया था, कितनी इन्वेस्टमेंट स्टार्टअप लिया था, तो आप जाकर फर्स्ट पार्ट देख सकते हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइए विजिट करते हैं फाइज भाई के लबड़ का सेटअप। फाइज भाई सबसे पहले ये बताइए कि आपने अपने शेड का डिज़ाइन किस तरह किया हुआ है। डिज़ाइन में इरफान जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ थी वो थी कि इस शेड को हमने वेंटिलेशन किस तरह प्रोवाइड करनी है। तो हमने इसमें ज़्यादा जो है अपनी विंडोज़ रखी हुई हैं। अगर आप देखें तो उस साइड पे मेरी एक डोर है जो कि पीछे एक कॉरिडोर है जहाँ से बहुत अच्छी एयर इन होती है। उसके बाद फिर मेरे यहाँ पे ये विंडोज़ लगे हुए हैं, इधर भी विंडोज़ हैं, उधर भी विंडोज़ हैं, इसके पीछे भी कॉरिडोर है, फिर ये एक मेन ये डोर है, इस पे भी जाली लगी हुई है। तो ये वेंटिलेशन के लिए हमने इसको प्रॉपर रखा हुआ है। उसके बाद एग्जॉस्ट फैंस दिए हुए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक वेंटिलेशन को पॉइंट जो है ना आपके मद्दे नज़र रख के तो अपना शेड को प्लान करना है, जो भी आपने जिस तरह भी करना है। अगर वेंटिलेशन नहीं है तो आप जो मर्ज़ी कर लें, आपको फ़ायदा नहीं होगा, नुकसान है। तो दूसरी चीज़ जो मैंने इम्पॉर्टेंट चीज़ जो देखी थी, जो बड़ी इम्पॉर्टेंट है, वो मैंने आप देखेंगे कि मैंने सारे केजेस अपने कोई 1 फुट ऊपर ज़मीन से की सतह पे ऊपर रखे हुए हैं, सारे इतने ऊंचे हैं। इसका फ़ायदा सफाई है, बहुत इजी, आपके लिए इशू ही कोई नहीं है। आपका सेटअप हमेशा साफ नीट क्लीन नज़र आएगा, जर्म फ्री नज़र आएगा। तो ये इस चीज़ को भी ज़रूर देखिए सारे कि इस जो आपके पिंजरे हैं ना वो उनको केजेस को कोई ज़मीन से ना फुट ऊपर होना चाहिए, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। फिर लाइटिंग, अब आप लाइटिंग देखेंगे तो मैंने कुछ हॉट लाइट्स लगाई हुई हैं जिन्हें वार्म लाइट्स कहते हैं, और कुछ वाइट है। इन दोनों का कॉम्बिनेशन दिया हुआ है मैंने। तो इसके अंदर जो रोशनी है वो आपको सनलाइट सी फील होगी, जो ज़रूरी है बर्ड्स के लिए। तो उस चीज़ को भी आपने रखना है कि आपने लाइटनिंग किस तरह की करनी है, तो वो मैंने दी हुई है प्रॉपर। उसके बाद वैसे भी जो नेचुरल लाइट है वो आती है सुबह के वक्त इधर से भी और दूसरी साइड से भी, तो लाइट भी आपने देखनी है ज़रूर कि लाइट आपको केजेस को सही सबको मिल रही है। अब आप मेरे किसी भी केज को देखेंगे तो लाइट के बगैर नहीं होगा, सब में रोशनी है, हर बर्ड आपको आराम से क्लियरली नज़र आ रहा है। तो ये इम्पॉर्टेंट चीज़ है। तो आपके पास कमर्शियल कितने पड़े हुए, म्यूटेशन में कितने पड़े हुए पेयर? ये मैंने जो सेटअप है ना इस साइड पे, ये मेरे कमर्शियल का है, यहाँ पे मैंने कमर्शियल लगाए हुए हैं। अगर आप ये वाला देखेंगे तो यहाँ पे मेरे डाइल्यूट्स, स्प्लिट डाइल्यूट्स, पेल फेलोज, फिर पाब्लू अप्लायंस डाइल्यूट्स, ये सारा जो है ना मेरा ये सेक्शन जो है ये डाइल्यूट्स और पेल फेलोज के साथ है। तो यहाँ पर मैंने ये जो सेक्शन है ये सारा मैंने ब्लू 2 की वर्किंग के लिए किया हुआ है माशाल्लाह। ये पाब्लू सारे लगे हुए हैं। अब यहाँ से मुझे ब्लू 2s मिल रहे हैं इंशाल्लाह ताला, काफ़ी इस बार काफ़ी तादाद में मिलने हैं, इंशाल्लाह काफ़ी मिल चुके हैं।
تو اور بھی انشاءاللہ آ رہے ہیں. تو یہ بلوٹوتھ کی ورکنگز ہے. اس کے بعد پھر میرے فاسٹر پیئرز ہیں. یہ آپ کے پیچھے جو ہے یہ فاسٹر پیئرز کا ہے. یہ بھی کیج پورے فاسٹر پیئرز کا ہے, وہ بھی فاسٹرز کے ہیں. تو اس طرح فاسٹرز کے بھی جو ہیں وہ پیئرز لگے ہوئے ہیں, کوئی تقریباً آئی تھنک 30-35 اس طرح لگے ہوئے ہیں یہ. تو وہ بہت ضروری ہیں آپ کے لیے. تو فاسٹرنگ کے لیے ایک سبجیکٹ علیحدہ ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ کبھی بات کریں گے اس کے اوپر انشاءاللہ. تو پیئر دکھائیں گے فائز بھائی اپنے کچھ. آئیے, یہ آپ دیکھیے, یہ جو ہے وائلٹ اپلائن پیل فیلو کی فیمیل ہے, اور اس کے ساتھ جو میل میں نے لگایا وہ وائلٹ پابلو سپلٹ پیل فیلو کا میل ہے, اور سپلٹ اپلائن بھی ہے یہ. تو یہ میں نے میل اس کو دیا ہوا ہے. اس کے رزلٹ جو ہیں وہ بہت ہی خوبصورت وائلٹ کلر کے پاربلوز ملتے ہیں, اور وائلٹ کلرز کی آپ کو جو ہے پیل فیلوز بھی ملتے ہیں. تو اس کا رزلٹ بہت ہی آؤٹ کلاس ہے. اس کے بعد پھر دوسرا پیئر ایک اور بھی ہے, یہ بھی پیل فیلو کی ورکنگ ہے. یہ پابلو اپلائن پیل فیلو کی فیمیل ہے. اس کے بعد اس کے ساتھ میں نے ایک اور جو ہے سلیٹی ڈی ڈی ہے وہ پاربلو. یہ سپلٹ پیل فیلو نہیں ہے, لیکن اس کے مجھے سارے کے سارے سپلٹ پیل فیلو پاربلوز ملیں گے انشاءاللہ. تو یہ ورکنگ تو اس کے لیے ہے. پھر نیچے ایک اور پیل فیلو کا ہے, یہ سپلٹ ٹو سپلٹ لگا ہوا ہے. اس کے ابھی مجھے بچے ملے ہیں, 5 میں سے 2 مجھے جو ہے ویژول ملے, اور 3 جو ہے وہ اب پاسبل میں چلے گئے. لیکن 3 مجھے اب 2 جو ہے مجھے پورے کلیئر ویژول پیل فیلوز ملے. نیچے ایک اور پیل فیلو کا ہے, یہ بلو فلائنگ پیل فیلو کی فیمیل ہے. اس کے ساتھ میں نے گرین سپلٹ بلو سپلٹ پیل فیلو سپلٹ اپلائن کا میل دیا ہوا ہے. تو ان کے جو بچے خود پال رہے ہیں کہ فاسٹنگ کروا رہے ہیں؟ میں ان سے فاسٹنگ کرواتا ہوں. ان کے تو کچھ بچے ایگ وغیرہ لینگ کی ہیں انہوں نے؟ یہ ان کی ایک ہوئی ہوئی ہے شروع ماشاءاللہ. یہ اس کا دوسرا کلچ ہے ماشاءاللہ. تو کتنی دیر کے اندر فاسٹر کر دیتے ہیں آپ فائز بھائی؟ میں جب اس کا جو لاسٹ ایگ ہے, لاسٹ ایگ کی فرٹیلیٹی دیکھ کر اس کے بعد میں اس کو فاسٹر کر دیتا ہوں. وہاں پہ اگر اس میں آ جاتا ہے کہ یہ فرٹائل ہو گیا ہے تو فرٹیلیٹی دیکھ کے آئی فاسٹر ہے. تو یہ میں نے تو اس طرح ہی دیکھا اور مجھے اس کا فائدہ ہی ہوتا ہے. تو باقی کسی وقت آپ کو ایکسیڈنٹلی لاسٹ منٹ میں بھی فاسٹرز کرنے پڑ جاتے ہیں کسی وقت, تو وہ اس کے لیے بھی تیار ہی ہے. یعنی کہ ایک یہ فیلڈ ہے, فاسٹرنگ ایک علیحدہ فیلڈ ہے, اس کو علیحدہ ایک ٹاپک ہے جو آپ کو ڈسکس کرنا پڑے گا. وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ دوبارہ وہ کریں گے انشاءاللہ. اس کے بعد فائز بھائی یہ جو ہے جی پابلو اپلائن ڈائلیوٹ فیمیل ہے, اور یہ اس کے ساتھ کا بلو اپلائن ڈائلیوٹ کا میل ہے. ہو گیا. اور فرسٹ کلچ اس کا فرسٹ کلچ اب ملے گا. ویسے تو یہ فرسٹ کلچ 2 کلچ دے چکا ہے, دونوں اس کے جو ہے وہ مجھے نہیں ملے. کچھ فرٹیلیٹیز کا ایشو آیا کیونکہ یہ بچے تھے جنہوں نے دیے مجھے. تو بہرحال اب دیکھیں 3rd کلاس میں کیا ہوتا ہے انشاءاللہ, امید ہے. پھر یہ ایک ہے گرین اپلائن سپلٹ بلو, گرین ڈائلیوٹ اپلائن کی فیمیل ہے, سپلٹ بلو ہے, اور اس کے ساتھ وہ وائلٹ اپلائن سپلٹ ڈائلیوٹ کا میل ہے. اس کے ساتھ 2 بچے آئے ہوئے ہیں. یہ 2 بچے ہیں, گرین اپلائن سپلٹ ڈائلیوٹ ہے, ایک اندر ہوگا وہ بھی گرین ہی ہے. تو انہوں نے خود ہی پالے ہیں فائز بھائی؟ یہ انہوں نے خود پالے ہیں. یہ ان سے میں نے خود فاسٹر کروائے تھے, ریزن تھی کوئی, اس کی وجہ سے مجھے یہ ان سے فاسٹر کرنے پڑے. یہ بھی پابلو اپلائن پیل فیلو فیمیل ہے, اور اس کے ساتھ جو ہے وہ وائلٹ سپلٹ اپلائن سپلٹ پیل فیلو کا میل ہے. اس کے ریزلٹس آؤٹ کلاس آئے. پیل فیلو جو اس نے پابلو اپلائنس دیے وائلٹ کے, وہ ڈی ڈی وائلٹ بہت خوبصورت, اور مینگو ہیڈ بہت خوبصورت انہوں نے بچے مجھے دیے. یہ نیچے ان سے میں فاسٹر کروا رہا ہوں. یہ پابلو سپلٹ اپلائن کا میل ہے, اور اس کے ساتھ میں نے ایک البائنو کی فیمیل دی ہوئی ہے. ان کو میں نے فاسٹرز کے لیے رکھا ہے جی. یہ بھی یہاں پہ بھی فاسٹر ہے, یہاں پہ بھی فاسٹر ہے, یہاں پہ بھی جو میل ہے وہ خالی ہے. تو یہاں پہ جو ہے میرے
فاسٹرنگ کے ہیں یہ سارے. اوپر جو ہے وہ کرمینوز ہیں فاسٹر ہوئے ہوئے جی. نیچے اب یہ لیئنگ کر رہی ہے. یہاں پر جو ہے میرے پاس البینو پپلائنز ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. کتنے 3 بچے آئے ہوئے ہیں؟ 4 ہیں. یہ 2 ویژول البائنوز ہیں اور پلائنس میں، اور 2 جو ہیں وہ بلوز میں ہیں. تو یہ میرے بلوٹوتھ کی ورکنگ بھی ہے کرمینوز کی. ماشاء اللہ. کرمینوز ان شاء اللہ تعالیٰ اس سے نکلیں گے البائنوز بھی. تو اس طرح یہ بھی فاسٹر ہے میرے. یہ میرا ڈائلوٹ کا پیر ہے، نہیں کا پیل فیلو کا اسپلٹ پیل فیلو کا ہے. بلو اپلائن اسپلٹ پیل فیلو کا میل ہے. اس کے ساتھ جو فیمیل دی ہوئی ہے میں نے وہ گرین اپلائن اسپلٹ بلو اسپلٹ پیل فیلو کی فیمیل ہے. باہر آئیے آ گئی ہے. فیمیل کون سی ہے بھائی؟ گرین اپلائن اسپلٹ بلو اسپلٹ پیل فیلو. تو آپ نے بلو 2 کی ورکنگ آئی ہے، وہ اس کے کچھ پیر دکھائیں گے آپ؟ آئیے. یہ دیکھیے یہ وائلٹ اپلائن انٹو ٹرکائز اپلائن پابلوز ہیں. یہ فیمیل ہے، لینگ پہ آ گئی ہے دوبارہ. تو یہ ہے. اس کے بعد پھر یہ سلیٹی کے ساتھ میں نے ایک بلو یوونگ اپلائن لگایا ہوا ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ اس سے بھی امید ہے کہ اچھی چیز ہی ملے گی مجھے انشاءاللہ سلیٹی کے اندر. پھر یہاں پہ بھی پابلوز ہیں اپلائنس، انہوں نے لینگ کی ہوئی ہے. یہ ہیچنگ کے اوپر ہی ہوں گے قریب. اچھا یہ اندر بیٹھے ہوئے ہیں. ہاں جی وہ آ گئے. یہ کون سا پیر ہے فیض بھائی؟ یہ وائلٹ اپلائن پابلو ہے اور ایک ٹرکوائز اپلائن پابلو ہے. ٹھیک ہو گیا. تو فیض بھائی اپنی ٹریز اوپر رکھی ہوئی، اس کا ریزن کیا ہے؟ کچھ جو ٹریز اوپر ہے نا، ویسے تو میں نے ایز سچ جو ہے یہ کوئی وہ جان بوجھ کے نہیں کیا ہوا، لیکن میرا ایکسپیرینس میں جو ٹریز اوپر ہے نا وہ زیادہ ہائیجینک فائدہ مند ہے بنسبت جو جالیاں اوپر ہوتی ہیں اور ٹریز نیچے ہوتے ہیں. اس کی صفائی کلیئر ہو جاتی ہے، جالیوں کی صفائی نہیں ہوتی، وہ بہت مشکل ہے. تو اس کے لیے آپ کو جو ہے نا برشنگ جو اسٹیل برش ہے وہ یوز کرنا پڑے گا صفائی کے لیے. اور جب اس طرح کی آپ سب صفائی کریں گے تو وہ اڑے گا، ڈسٹ اڑے گی، اور دیٹ ٹائم آئیز افیکٹ ہوتی ہیں. تو آئی تھنک کہ جو ٹریز ہیں نا اوپر جالیوں کے اوپر وہ زیادہ بیٹر ہے، وہ آپ کو زیادہ اچھا رزلٹ دیتی ہیں. بالکل. یہ کچھ میں آپ کو دکھا دوں، یہ میرے پابلو اپلائنس کے یہ پٹھے ہیں سارے نکلے ہوئے، اور بلوٹوز وائلٹ اپلائنس بھی ہیں. یہ بلو سلیٹی اپلائن بھی ہے، خوبصورت سی فیمیل ہے. یہ کس ایج میں پڑے ہیں فائز بھائی؟ یہ 4 منتھ کے ہو گئے ہوئے ہیں ماشاءاللہ. تو یہ اپنے لیے روکے ہوئے ہیں کہ سیل کرنے کے لیے ہیں؟ ابھی روکے ہوئے بھی ہیں اور سیل بھی کر رہے ہیں. جو سیل ہو جاتا ہے وہ سیل ہو جاتا ہے، جو نہیں سیل ہوگا وہ رک گیا. ٹھیک ہو گیا. تو لیکن میں سب سے یہی کہوں گا کہ آپ لوگ پٹھے لینے کی کوشش کیا کریں، کیونکہ جس وقت آپ اگست سپٹمبر کے اندر بائنگ کرنے کی طرف جاتے ہیں تو اس وقت ریٹ بھی اوپر چلا جاتا ہے. تو سب کے لیے اپنی سب کی مرضی ہے، یو کی ناٹ سے اینی تھنگ ٹو اینی ون. تو یہ چیزیں ہیں. یہ میرے اسپلٹ ڈائلوٹس کے کچھ پٹھے ہیں. گرین ہے، گرین اسپلٹ اپلائن اسپلٹ بلو اسپلٹ ڈائلوٹ. یہ وائلٹ اپلائن اسپلٹ ڈائلوٹ ہے، وہ بلو اپلائن اسپلٹ ڈائلوٹ ہے، وہ گرین اپلائن اسپلٹ ڈائلوٹ ہے. اس طرح ماشاءاللہ یہ گرین کے نکلے ہوئے ہیں، اور بھی ڈائلوٹس کے ادھر بھی آ رہے ہیں. اب اسپلٹ ڈائلوٹس ہیں. یہ بچے پڑے ہوئے فاسٹر کروایا میں نے پابلو اپلائن سے، اور میرا جو ایک البائنو ہے ماشاءاللہ. اس میں بھی ایک پڑا ہوا ہے. ہاں جی. انڈے بھی اس میں اور اچھا فاسٹر پیر کے انڈے پڑے ہوئے یہ ہیں. فاسٹر کے پڑے ہوئے ہیں. اس کے ابھی اس کو چینج کروں گا نا، وہاں سے ڈائلوٹس لوں گا میں، کیونکہ فیمیل ماشاءاللہ اچھی ہے، اپلائن کی ہے، لیکن کوئی بات نہیں. آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ آپ کو رزلٹ کس سے اچھا مل سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کا مہنگا پیر ہو وہ، لیکن آپ کو فاسٹر اچھا دیکھ کر سکتا ہے تو کر دیجئے. آپ کا ڈائلوٹ، اب آپ کے پاس پابلو اپلائن ڈائلوٹس کے پڑے ہوئے ہیں انڈے، تو پابلو اپلائن کے نیچے رکھنے میں کوئی آپ کو جو ہے نا دقت ہونی نہیں چاہیے. رکھ دیں اگر اس میں رزلٹ آپ کو اچھا مل سکتا ہے تو. یہ چیزیں ہیں. اس طرح میرے پاس اور پڑی ہوئی ہیں. یہ تو سارے وہ ہیں فاسٹر پڑے ہوئے ہیں. یہ فاسٹرز پڑے ہوئے ہیں. یہ پٹھے آئے ہوئے ہیں. یہ پیل فیلو کے ہیں.
स्प्लिट पेल फेलोज हैं और विजुअल पेल फेलोज पड़े हुए हैं। हो गया। ये किस एज में पड़े हैं फाइज भाई? जी, किस एज में पड़े हुए ये पट्टे? ये भी अब तकरीबन 4 मंथ के होंगे, 3.5 से 4 मंथ के हैं ये। तो इसी सीजन के हैं ये सारे इसी सीजन के माशाल्लाह। ये भी सारे मेरे पॉसिबल ब्लूटूथ और ब्लू फिशरीज, अप्लाइंस, स्प्लिट अप्लाइंस इस तरह पड़े हुए हैं सारे। ये फिशरीज ज़्यादा पड़ी हुई है इसमें। इस दफ़ा को ब्रीडिंग प्रोग्रेस कैसी रही है फाइज भाई? माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी, अल्लाह का बहुत करम रहा। इस बार जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ थी जो हमने सॉफ्ट फूड दिया वो इम्पॉर्टेंट था कि सॉफ्ट फूड में मैंने जो मेडिसिन्स हैं उनको बहुत ही कम यूज़ किया, उसका रिज़ल्ट मुझे अच्छा मिला। आप जितनी मेडिसिन्स का बोझ नन्हे से परिंदों के ऊपर डालेंगे तो उनके ऊपर इफेक्ट तो साइड इफ़ेक्ट तो हर चीज़ के हैं ना। आप जो भी मेडिसिन लेते हैं आप पढ़ेंगे साइड इफ़ेक्ट साइड इफ़ेक्ट साइड इफ़ेक्ट, तो ये भी तो नन्हे परिंदे हैं। तो मैंने जो देखा है कि आपके जो सॉफ्ट फूड्स हैं उसके ऊपर जो चीज़ें डाली जाती हैं, बहुत चीज़ें डाली जाती हैं। मैं तो हैरान होता हूँ कि जिस तरह सॉफ्ट फूड बनाए जाते हैं, तो मैं इस तरह की चीज़ें ज़्यादा नहीं डालता। मैं बहुत थोड़ी सिम्बोटिक प्रोबायोटिक जो है वो यूज़ कर लेता हूँ, कैल्शियम थोड़ी बहुत स्प्रेड आउट कर ली, तो इस तरह की चीज़ें जो है वो मैं डालता हूँ। हर्ब्स डाल देता हूँ, तो नेचुरल की तरफ मेरा ज़्यादा रहता है बनिस्बत आर्टिफिशियल मेडिसिन की तरफ। तो मैंने देखा है कि आर्टिफिशियल मेडिसिन से ज़्यादा बेहतर नेचुरल रहा है, उसका रिज़ल्ट अच्छा है। तो इंशाल्लाह ताला ये मेरा एक वो मैं दिखाऊँ, ये ब्लू 2 है, ये कर्मीनो, ये सारे कर्मीनोज निकाल देता है माशाल्लाह। तो माशाल्लाह ये भी एक अच्छा मुझे पेयर मिल गया। तो एक मेरा एक्सीडेंटल पेयर बड़ा मज़ेदार आपको दिखाऊं, मुझे नहीं पता था कि वो जिन्होंने दिया उन्होंने भी नहीं बताया था कि उसके फीमेल क्या है। तो मेरा ये क्रिमिनो का एक मेल लिया हुआ था जी। तो इसके साथ जो मैंने फीमेल दी हुई थी वो अल्बाइनो की थी, काफ़ी देर से लगे हुए थे लेकिन अंडे ले नहीं कर रही थी। तो मैं एक बार मेरे पास एक फ़ीमेल आई, वो फारिग हुई, पार ब्लू की अपलाइन की थी। तो मैंने कहा यार इसी को दे देता हूँ उसको, तो इसके कलर से मिलती मुलती है तो इसको दे देता हूँ, कुछ और नहीं मिलेगा तो स्प्लिट इन से ही अपलाइन में लेते हैं अब। तो मुझे ना मैंने इसको ये फीमेल दे दी, माशाल्लाह यूविंग में है, वायलेट। इससे मुझे अपलाइन अल्बाइनोस मिल रहे हैं माशाल्लाह, और कर्मीनो भी जो मुझे अपलाइंस मिल रहे हैं। ये अल्लाह ताला ने मुझे एक जैकपॉट लगा मेरा कि इसमें से ये इनो थी, उसमें से मुझे इनो बच्चे मिलना शुरू हो गए, तो अल्लाह का शुक्र है। तो ब्लूटूथ भी बन रहे हैं, उसमें से जो ब्लूज निकले आपको दिखाए मैंने वो भी हैं। तो इंशाल्लाह ताला उम्मीद है कि अच्छा ये एक लाइन तैयार हो जाएगी। चलिए फाइज भाई बहुत शुक्रिया, आपने सेटअप विजिट करवाया, माशाल्लाह बहुत मज़ा आया। अल्लाह नजर बद से बचाए आपके सेटअप को। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह थैंक ताला यू। खुश रखे सबको, आपको भी अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा तरक्की और कामयाबियाँ दे। जो लोग इसमें इस हॉबी कम बिजनेस में है, अल्लाह ताला उन सबको तरक्की और कामयाबियाँ दे। पेशेंस रखिए, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। जो है ना, आप घबराहट से आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। आपको पेशेंस रखना है, सुकून रखना है, आपको बरकत मिलेगी। जैसे मेरे पास इस वक्त देख लीजिए कितने पट्टे पड़े हुए हैं माशाल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है। ये सेल हो ही जाएंगे इंशाल्लाह, जिस वक्त सीज़न स्टार्ट होगा उस वक्त हो जाएंगे। अगर अभी नहीं होते तो आपको जो रोकने की पावर है ना वो आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। ये मैं आपको कहूँगा कि रोकने की पावर रख के इस कारोबार में आइए, आपको बहुत फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। ओके फाइज भाई बहुत शुक्रिया। वेलकम, अल्लाह हाफ़िज़ इरफान, थैंक यू वेरी मच।